मशरक़ वस्ती में तनाव बढ़ने लगा, कशीदगी में इजाफा, सूरत हाल एक बार फिर संगीन। अमरीका के ईरान पर फ़ज़ाई हमले, आबना हुर्मुज़ के करीबी शहर बंदर अब्बास के मुख्तलिफ हिस्सों में अहदाफ को निशाना बनाया। साहली शहर में धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। अमरीकी हुक्काम के मुताबिक ईरान की जानिब से आने वाले 4 ड्रोन्स तबाह कर दिए। हमलों का मकसद अमरीकी अफवाज और आबना हुर्मुज़ में तजारती जहाज़ों को लाहक खतरा ख़त्म करना था। उधर अमरीका की ईरानी आबना खलीज फारिस अथॉरिटी पर पाबंदियाँ आयद। ईरान का अमरीकी हमले के फौरी बाद जवाबी वार, अमरीकी एयरबेस को निशाना बनाया। ईरान का आबना हुर्मुज़ से गुजरने की कोशिश करने वाले अमरीकी ऑयल टैंकर पर हमला, कुवैत की फौज का ड्रोन और मिसाइल हमले नाकाम बनाने का दावा। पासदारानी इनकलाब के मुताबिक एयरबेस को ईरान पर हमलों के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था। अमरीकी जारहियत जारी रही तो मजीद सख्त रद्द अमल दिया जाएगा। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खमनई का अमरीका और इसराइल पर ईरान को गैर मुस्तहकम करने का इल्ज़ाम। जारी बयान में कहा कि अमरीका और इसराइल इस्लामी जमहूरिया ईरान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश कर रहे हैं। मुसल्लत करदा जंग इक़्तिसादी दबाव और मुहासरे के बाद दुश्मन तकसीम और इंतशार पैदा करना चाहता है ताकि अपनी फ़ौजी नाकामियों का अजाला किया जा सके। ईरान का अमरीका पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई के मुताबिक अमरीकी फ़ौज ने जंगबंदी के ऐलान के बावजूद गैर कानूनी कार्रवाइयाँ की। ईरानी पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी कहते हैं ईरान किसी दबाव में नहीं आएगा, रेड लाइन्स से पीछे नहीं हटेंगे। ईरान को यूरेनियम अफजूदगी और उसकी मलकियत का हक हासिल है। आबना हुर्मुज़ पर ईरान की अथॉरिटी बरकरार रहेगी। ईरानी कौमी सलामती कौंसिल के नायब सेक्रेटरी अली बाकरी ने कहा कि अफजूदा यूरेनियम ज़खायर का मामला अमरीका से जारी मुज़ाकरात में शामिल नहीं है। सदर ट्रंप ने इत्तेहादी मुल्क ओमान को भी धमकी दे दी, बर्ताव ठीक करने का मशवरा। कहते हैं ओमान को भी दीगर ममालिक की तरह रवैया इख्तियार करना होगा वरना तबाह कर देंगे। ईरान डील करना चाहता है, उसके पास दूसरा कोई रास्ता नहीं, मुआहदा होगा या हमें काम मुकम्मल करना होगा। ईरान के साथ वही कुछ कर सकते हैं जो वेनेज़ुएला के साथ किया। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर ईरान के खिलाफ कार्रवाई रोकी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बेहतरीन शख्सियात हैं। ईरान पर नए अमरीकी हमलों के बाद आलमी मंडी में तेल की कीमतें दोबारा बुलंद। ब्रेंट खाम तेल की कीमत 2% बढ़कर $95.95 फ़ी बैरल तक पहुंच गई। अमरीकी खाम तेल वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट की कीमत में 1.7% इजाफा, नई कीमत $90.10 फ़ी बैरल हो गई। माहिरीन कहते हैं आबना हुर्मुज़ में सूरत हाल मजीद बिगड़ी तो आलमी मैशत, महंगाई और तवानाई मंडियों पर उसके संगीन असरात मुरतब हो सकते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सऊदी मनसब शहजादा अब्दुल अजीज़ बिन सऊद से मुलाकात। दोनों वज़ीर दाखिला की एक दूसरे को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद ने ख्वाहिशात का इजहार किया। सऊदी वज़ीर दाखिला ने पाकिस्तानी हम मनसब को हज की मुबारकबाद दी। पाक सऊदिया दो तरफ़ा ताल्लुकात और दाखिली सिक्योरिटी के हवाले से तबादला ख्याल। फेडरल कांस्टेबलरी स्पेशल डिप्लोमेटिक प्रोटेक्शन यूनिट के 200 एहलकारों को सऊदी अरब में ट्रेनिंग देने का फैसला। सऊदी वज़ीर दाखिला ने कशीदगी में कमी के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। पाकिस्तान के एटमी धमाकों के 28 साल मुकम्मल। यौम तकबीर पाकिस्तान के नाकाबिल तस्खीर दिफा और कौमी वक़ार की रोशन अलामत। 28 मई 1998 पाकिस्तान की तारीख में तजदीद वफ़ा और कौम के बका का दिन। 28 साल पहले आज ही के दिन भारत के एटमी धमाकों के जवाब में पाकिस्तान ने ताकत का तवाज़ुन बहाल करके खित्ते में नई तारीख रकम कर दी। बलूचिस्तान के ज़िला चागी में कामयाब एटमी धमाके करके पाकिस्तान जौहरी रियासत बन गया। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम ने दुश्मन की बर्तरी का गरूर खाक में मिलाकर दिफा को नाकाबिल तस्कीर बना दिया। आलमी दबाव, धमकियों और पाबंदियों के बावजूद पाकिस्तान की सियासी और फौजी क़यादत ने कौमी सलामती पर जुर्रतमंदाना फैसला किया। यौम तकबीर पाकिस्तान के नाकाबिल तस्कीर दिफा की अलामत है। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि चागी के कामयाब एटमी तजुर्बात ने दिफा को नाकाबिल तस्कीर बना दिया।
عالمی دباؤ اور پابندیوں کے باوجود پاکستان نے قومی مفاد کا تحفظ کیا۔ پاکستان ایک ذمہ دار اور امن پسند ایٹمی ریاست ہے، کسی کے خلاف جارحانہ عزائم نہیں رکھتا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ذوالفقار علی بھٹو، نواز شریف، ڈاکٹر عبدالقدیر سما مبارک کو خراج تحسین کہا کہ اگر ایٹمی قوت نہ بنتے تو دشمن ہر حد پار کر سکتا تھا۔ وطن عزیز کا دفاع آنی ہاتھوں میں ہے، آپریشن غضب الحق کے ذریعے تمام فتنوں کا خاتمہ کریں گے۔ بنیانو مرصوص فیلڈ مارشل سید آصف منیر کی قیادت پیشہ ورانہ مہارت کا ثبوت ہے۔ پاکستان کے دفاع، سلامتی اور خود مختاری پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ یوم تکبیر پر مسلح افواج کا ہیڈ فیلڈ مارشل سید آصف منیر، ایئر چیف اور نیول چیف نے بیان میں کہا، 28 مئی 1998 پاکستان کی ایٹمی قوت بننے کا تاریخی دن ہے۔ پاکستان نے خطے میں اسٹریٹجک توازن بحال کیا۔ ایٹمی صلاحیت قومی امانت اور امن و استحکام کی ضامن ہے۔ پاکستان کی دفاعی صلاحیت دشمن کے خلاف مؤثر اور قابل اعتماد دفاع ہے۔ مسلح افواج ہر خطرے کے لیے وطن کے دفاع کے لیے پرعزم ہے۔ تاریخی کامیابی میں سائنسدانوں، انجینئرز اور افواج پاکستان کا کلیدی کردار ہے۔ قوم آج یوم تکبیر پر اتحاد، بیداری اور استقامت کے عزم کی تجدید کر رہی ہے۔ وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر فیصل ممتاز راٹھوڑ کا چیڑی کوٹ سیکٹر کا دورہ، عید پاک فوج کے جوانوں کے ساتھ منائی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے ملک کی سلامتی کے لیے پاک فوج کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ جوانوں کے بلند حوصلے اور خدمات کو قومی فخر قرار دیا۔ کہا، مارکا حق میں پاک افواج کی تاریخی کامیابی دشمن کے لیے واضح پیغام ہے۔ آپریشن بنیانو مرصوص ثابت کرتا ہے کہ پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے۔ پوری قوم کو افواج پاکستان کے جذبہ ایثار، جرأت اور حب الوطنی پر فخر ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی شریف میڈیکل سٹی اسپتال میں سرجری۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا ایکس پر بیان، لکھا، مریم نواز سرجری کے بعد گھر منتقل ہو گئیں۔ عید کے دن وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسپتال سے صوبے میں سیکیورٹی، صفائی سمیت دیگر تمام امور کی براہ راست خود نگرانی کی ہے۔ کسی نئی آئینی ترمیم کا مسودہ سامنے نہیں آیا۔ 28ویں ترمیم کی باتیں صرف میڈیا سے ہی سن رہے ہیں، کسی نے بھی پیپلز پارٹی سے اس بارے میں بات نہیں کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کہتے ہیں، سندھ کا بجٹ عوام دوست ہوگا، مہنگائی کے پیش نظر تنخواہوں پر وفاق سے مشاورت ہوگی، غریب عوام پر کم سے کم بوجھ ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ سندھ میں نئے اضلاع بنانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا مولانا فضل الرحمان کو ٹیلی فون، عید کی مبارکباد دی، ملکی سیاسی صورتحال پر تفصیلی گفتگو۔ حافظ نعیم الرحمان اور مولانا فضل الرحمان کا حکومت سے فلسطین کے حوالے سے واضح پالیسی اپنانے کا مطالبہ۔ امیر جماعت اسلامی کا چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر اور اسد کیسر کو بھی ٹیلی فون۔ دوسرے روز بھی سنت ابراہیمی کا ادائیگی، گوشت کی تقسیم، گھروں میں روایتی کھانوں کی تیاری، جو کل تھے میزبان آج بنے بے مہمان۔ دوستوں اور عزیز و اقارب کی آمد، دسترخوان ذائقہ دار کھانوں سے سج گئے، رات ہوتے ہی باربیکیو کا اہتمام۔ عید الاضحیٰ کا دوسرا روز بھی گرم ترین، بڑھتے درجہ حرارت سے شہریوں کا برا حال۔ شدید گرمی کی لہر کے دوران موسم میں تبدیلی کی بھی پیشگوئی۔ 24 گھنٹوں میں اسلام آباد، لاہور، سیالکوٹ، گجرات اور گردرواہ میں بارش کا امکان۔ خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان میں موسم خشک اور گرم۔ ڈی جی خان، لاڑکانہ اور سکھر کا پارہ 46 ڈگری تک جا پہنچا۔ دادو کا پارہ 45، بہاول نگر، چنگوٹ، گجرا، فیصل آباد کا 44 ڈگری ریکارڈ۔ لاہور، ملتان، سرگودا کا پارہ 42 ڈگری رہا۔ کراچی میں گرمی کا درجہ حرارت 36 ڈگری ریکارڈ۔